बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है एक पुरफ़ज़ा मकाम से गलियात, यानी गलियात तो आप जानते हैं ना, नथिया गली, डोंगा गली, चांगला गली, खैरा गली, कूज़ा गली, ये तमाम गलियों का मजमुआ गलियात। बहरहाल ये वीडियो आपके साथ शेयर करने का, बनाने का एक मकसद है। और मकसद क्या है? मकसद ये है कि लोग, मैं इसका इंट्रो कुछ मैं ऐसे दूंगा, वीडियो आप आगे देखेंगे कि मकसद ये है कि गलियात की डार्क साइड आपको, यानी उसकी डार्क साइड, उसकी अगली साइड, यूँ कहिए कि अगली साइड ऑफ ब्यूटीफुल गलियात, कि किस तरह हम तरक्की, डेवलपमेंट, टूरिज़म के नाम पर इस इंतहाई खूबसूरत, इंतहाई हसीन इलाके को तबाह कर रहे हैं। इंक्रोचमेंट कहें, तजावुज़ात जिसे कहते हैं, करप्शन कहें, GDA की, महकमा जंगलात की, दीगर लाइन डिपार्टमेंट जो हैं, यहाँ पर अक्सर जगहों पर जंगलात काट कर जंगलात की ज़मीन जो है वो लोगों को दी गई, बेची गई, NOC दिए गए। ऐसी इमारतें भी इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे, क्योंकि GDA 3 मंजिला इमारत आपको बनाने की इजाज़त है। यहाँ पर 9 मंजिला इमारतें बना दी गई हैं। सड़क पे आपको कुछ और नज़र आएगा, बिहाइंड द सीन आपको कुछ और नज़र आएगा। ये तबाही ही तबाही है। मैं आगे भी चल के आपको बताऊंगा, मेरा मकसद हरगिज़ गलियात को बदनाम करना नहीं, यहाँ के टूरिज़म को डिस्करेज करना नहीं। मेरा मकसद ये है सिर्फ़ और सिर्फ कि खुदारा इस इलाके में आप जब आते हैं तो आप इको टूरिज़म का ख्याल रखें। और दूसरी बात ये है, अगर ये आने वाली वीडियो तवील हो गई तो फिर इसके मैं 2 पार्ट्स करूँगा, पार्ट 1 एंड पार्ट 2। तो चले शुरू करते हैं गलियात का सफ़र। अब ये देखें जी, ये अब हम आपको दिखाएंगे कि ये आप तमीरात देखें, सड़क के बिल्कुल किनारे, और यहाँ पे आप जो चीज़ ये देख रहे हैं, इमारतें, बिल्डिंग्स, अब थोड़ी देर के लिए आप ये सोचिए, तसव्वुर कीजिए कि खुदा न ख्वास्ता 2005 वाला या उस तरह का कोई ज़लज़ला यहाँ पर आ जाता है तो क्या होगा। और ये कितनी ख़तरनाक बिल्डिंग्स हैं, और इसमें पता नहीं क्या, किस तरीके से इसका डिज़ाइन बनाया गया है, कितनी गहरी इसमें खुदाई की गई है, और किसने इन बिल्डिंग्स के नक्शों की NOC दी है। हमने तो यही सुना है कि गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी का जो अप्रूव करती है जो नक्शा, वो 4 मंजिल से ज़्यादा, 3 मंजिल से ज़्यादा, यानी जो गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी जो नक्शा मंजूर करती है वो उसमें बाकायदा ये इस बात को इंश्योर किया जाता है कि बिल्डिंग जो है वो 3 मंजिल से ज़्यादा ना हो, यानी वो 4 मंजिला नहीं हो सकती। ये सामने आप देखें, ये कितनी कसीरुल मंजिला इमारतें हैं। अब सड़क से आप देखेंगे आपको ये 2 मंजिला लगेगी, लेकिन आप इसकी बैक साइड पे आप जब देखते हैं तो यही तो मैं आपको बताना चाह रहा था कि दी अगली साइड ऑफ गलियात, दी अगली साइड ऑफ ब्यूटीफुल गलियात, ये हम पहाड़ों को काट के जो है वो अपने इस इलाके की, अपने लिए अपनी तबाही खुद करना चाह रहे हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि हवस-ए ज़र, लालच, और जितनी ज़्यादा आप सोच नहीं सकते कि करप्शन इस वक्त गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी में है, लेकिन चूँकि करप्शन इस वक्त हमारा मौजू नहीं है, हमारा मौजू ये है कि हम माहौलियात की बात करें। ये गलियात की जो डार्क साइड है, जो बैक साइड है, जो अगली साइड है, जो इसका एक बदनुमा चेहरा है, और ये किस तरह हम अपने इन पहाड़ों को काट रहे हैं। और फिर हम कहते हैं कि जी तबाही जब आ जाए तो कहते हैं कि अल्लाह की तरफ से आई है। अल्लाह ताला ने ख़ुद कुरान पाक में कह रखा है कि ये जो पहाड़ हैं ये ज़मीन की कीलें हैं, और किस तरह हम इन पहाड़ों को बर्बाद कर रहे हैं। अच्छा, ये आप देख रहे हैं जी, बड़ा ह्यूज प्रोजेक्ट है एक और गलियात में, कूज़ा गली के मकाम पर।
جہاں سے آپ مین مری یا ایبٹ آباد مری روڈ ہے، جب آپ وہاں سے آتے ہیں کوزہ گلی، اگر آپ مری کی طرف سے نتھے گلی جا رہے ہیں تو آپ کو کوزہ گلی سے رائٹ ٹرن ایوبیہ کی جانب لینا پڑتا ہے، اور اگر آپ ایبٹ آباد سے مری جا رہے ہیں تو کوزہ گلی ہی کے مقام پر وہاں آپ لیفٹ ٹرن لیں گے ایوبیہ کی جانب، جہاں ایوبیہ چیئر لفٹ ہے، وہاں پر یہ آپ کو ایک کثیر المنزلہ عمارت نظر آ رہی ہے، اور کمرشل انٹرسٹ کے حوالے سے شاید میں اس کا نام نہ لے پاؤں، لیکن یہ لاہور کا کوئی بہت بڑا ہوٹل ہے، اسی کا یہ پروجیکٹس ہے۔ یہاں ہمیں بتایا گیا ہے ذرائع کی جانب سے کہ یہاں پر اوورسیز جو پاکستانیز ہیں انہوں نے بہت بڑی انویسٹمنٹ کی ہے اس عمارت میں، یعنی ان کے یہاں پر لگژری ریزیڈینشل اپارٹمنٹس ہوں گے، یعنی وہ اوورسیز پاکستانیز جو ہیں ان کی انویسٹمنٹ ہے، اور اس کے علاوہ شاید یہاں پر ایک چھوٹا سا کوئی، یا چھوٹا تو نہیں ہے، کوئی ہوٹل بھی ہو، لیکن یہ ہوٹل اپارٹمنٹس ہوں گے۔ جو بھی آپ کو پتہ ہے کہ باہر کے جو لوگ ہیں، اب جب یہ عمارت یا بلڈنگ کمپلیٹ ہو جائے گی تو ہم آپ کو بتا سکیں گے کہ یہ اس کا اصل مقصد کیا ہے، لیکن ظاہر ہے اس طرح کی اگر ترقی ہوتی ہے ممکن ہے مقامی لوگوں کے لیے بھی اس کا کوئی نہ کوئی فائدہ ہوگا، لوگوں کو روزگار ملے گا، آبویسلی مزدوری تو مل ہی جائے گی، لیکن آپ کو یہ بھی بتانا ہے کہ ونس اگین اے ڈارک اینڈ اگلی سائڈ آف گلیات۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں جی کہ کتنا گرینڈ پروجیکٹ ہے، لیکن جس چیز پہ مجھے تکلیف ہوتی ہے یا یہ دکھ ہوتا ہے یہ ہے کہ جب پہاڑ کاٹے جاتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ کس طرح پہاڑوں کو کاٹ کے، پتھروں کو کاٹ کے اور جنگل کی زمین اس میں ڈال کے، قبضہ کر کے، جنگلات کو درخت کاٹ کے جب کوئی عمارت بنائی جاتی ہے تو تکلیف تو ہونا ایک لازمی امر ہے، لیکن پھر جب پوری دنیا کا یہ سلسلہ اسی طرح ہے کہ ترقی جب ہوتی ہے تو ترقی اپنے ساتھ، یعنی ترقی جب ہوتی ہے تو ترقی اپنے ساتھ بسا اوقات تباہی بھی لے کے آتی ہے، اور یہی کچھ ہم دیکھ رہے ہیں۔ افسوس ہی کر سکتے ہیں، ترقی کی خوشی منائیں یا تباہی کا ماتم کریں، یہ معاملہ تو میں آپ لوگوں پر چھوڑ دیتا ہوں کہ دوسری جانب آپ دیکھیں کہ کس طرح حسین سرسبز جنگلات، گھنے جنگلات، اور کس بے دردی سے ہم ان جنگلات کو تباہ و برباد کر رہے ہیں، اور بات وہی کہ کمزور جو ہے وہ یا گالی دے سکتا ہے دل میں، وہ بھی، یا بد دعا دے سکتا ہے، اور تو ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ یہاں پہ یہ بات تو طے ہے کہ جناب جتنے لوگوں کی یہ ظاہر ہے غریب آدمی تو یہ آپ یقین کیجئے، کوئی غریب شخص یہ جو درخت آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہاں سے ایک ٹہنی اپنے گھر جلانے کے لیے لکڑی یا کوئی ایک چھوٹا سا درخت اپنی کسی ضرورت کے لیے اگر وہ کاٹ لے تو پوری ریاستی مشینری، محکمہ جنگلات کی مشینری حرکت میں آ جاتی ہے۔ لیکن کوئی پوچھے ہمارے چیف کنزرویٹر سے، ہمارے سیکٹری فارسٹ سے، ہمارے وزیر جنگلات سے، اور مقامی ڈی ایف او سے، فارسٹر سے، کہ یہ سب کچھ ویسے تو نہیں ہو رہا،